Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. There remains a second part of China's way to progress. I already have explained the number of questions that were most important from examination point of view, and the rest of the questions are less important as far as the examination point of view is concerned. तो करने तो एक्सप्लेन है ही मैंने ये, इस पे डिस्कशन कर लेते हैं जो बकिया क्वेश्चन हैं जो कम इम्पोर्टेंट हैं. तो फर्स्ट वन इज व्हाट इज इकोनॉमिक डिसेंट्रलाइजेशन. इकोनॉमिक डिसेंट्रलाइजेशन क्या है? तो डिसेंट्रलाइजेशन यानी सेंटर से दूर जाना, सेंटर से हटना. इकोनॉमिक डिसेंट्रलाइजेशन यानी इकोनॉमी जब एक सेंटर में नहीं रहती, एक जगह मरकूज नहीं रहती. कैपिटलिस्ट कंट्री में, अमीर मुल्कों में जैसे अमेरिका, यूरोप और पाकिस्तान, यहाँ होता है कि अमीर अमीर होता चला जाता है, गरीब गरीब होता चला जाता है. पैसा शहरों में रहता है, देहातों में नहीं आता. तो इकोनॉमिक डिसेंट्रलाइजेशन ये है कि पैसा अमीर के पास जमा ना हो, गरीबों तक जाए, शहरों में ना रहे, देहातों तक जाए और हर एरिया में उसकी इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो. दिस इज इकोनॉमिक डिसेंट्रलाइजेशन एंड दिस सिस्टम इज बीइंग प्रैक्टिस्ड इन चाइना. तो ये इस्लामी निज़ाम भी है जो ज़कात की सूरत में हम देते हैं कि पैसा जमा ना हो और पैसा मुख्तलिफ हाथों में चलता रहे, और इसी तरह मुआशरे तरक्की किया करते हैं. जब पैसा एक जगह जमा होता है तो वो मुआशरा तबाही की तरफ चला जाता है. Second, how population of cities been controlled? How has China controlled its population in cities? बेटे आपने देखा होगा सारी दुनिया में जहाँ भी, पाकिस्तान के अंदर भी शहर बड़े होते जा रहे हैं, गांव छोटे होते जा रहे हैं, और यूरोप में तो ऑलमोस्ट देहात ख़त्म ही होता जा रहा है क्योंकि लोग शहरों की तरफ नकल मकानी करते चले जा रहे हैं. चाइना में ऐसा नहीं है. चाइना की आबादी शहरों में नहीं बढ़ रही बल्कि थोड़ी कम हो रही है, लोग देहात की तरफ जाना पसंद करते हैं. व्हाट इज़ द रीज़न? हाउ हैव दे कंट्रोल्ड दिस पॉपुलेशन माइग्रेशन फ्रॉम विलेजेस टू सिटीज़? The answer is that they are providing each and every facility to each and every citizen in the villages. तो देहात में रहने वाले शख्स को जब सारी सहूलतें उधर ही मिल जाएंगी, उधर ही उसके बच्चों की एजुकेशन हो रही है, उधर ही मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं, उधर ही सैलरी मिल रही है, सारे मसले हल हो रहे हैं, वो शहर में क्यों जाएगा जबकि बाकी दुनिया में सारी सहूलतें शहरों में रख दी गई हैं. देहातों में सहूलतें ना होने की वजह से लोग मजबूर होकर शहरों की तरफ माइग्रेशन करते हैं और वहाँ सेटल होना पसंद करते हैं. मेडिकल फैसिलिटीज टू वर्कर्स. तो क्वेश्चन ये होता है व्हाट आर द मेडिकल फैसिलिटीज अवेलेबल टू चाइनीज वर्कर? तो आंसर इज दैट अ चाइनीज वर्कर रिसीव्स फ्री मेडिकल फैसिलिटीज ऑल ओवर चाइना. चीन का किसान, चीन का मजदूर, उसके लिए तमाम मेडिकल फैसिलिटीज़ फ्री हैं. उसका मुफ्त इलाज किया जाता है वो जहाँ भी जाता है. उसको हमारी तरह डॉक्टरों की वो 1000 2000 5000 फीसें अदा नहीं करनी पड़ती और तबाही की तरफ नहीं जाती फैमिली, जैसे यहाँ हमारे कंट्री में दूसरी जगह पे हो रहा है. फ्री है. फिर 56 पेड डेज, बीमारी की सूरत में 56 पेड डेज उसको सैलरी के साथ मिलेंगे, और अगर कोई ज़्यादा बीमार है तो उसको 6 मंथ तक सैलरी दी जाएगी, और उसके बाद अगर वो मजदूरी परमानेंट है तो 60% उसको पे किया जाएगा. इस तरह से उसकी सारी मेडिकल फैसिलिटी गवर्नमेंट की तरफ से है. नेक्स्ट है द सीक्रेट ऑफ चाइनीज प्रोग्रेस. चीन ने तरक्की क्यों की? व्हाट इज द सीक्रेट ऑफ चाइनाज प्रोग्रेस? राज क्या है? तो ये सारी बातें बेटे इसमें लिखी जा सकती हैं जो मैंने आपको मुख्तसरन बताई, लेकिन सबसे बड़ा है वो जो माओ की कोटेशन है, रिलाई ऑन योर ओन रिसोर्सेस. अपने वसाइल पर इन्हिसार करो, और ये कि इंडिजिनस चीज़ें पैदा करो, लोकल चीज़ें पैदा करो. और एक माओ का दूसरा फरमान कि पीपल आर मोर डिसाइसिव देन थिंग्स. मशीनों से इंसान ज़्यादा इम्पोर्टेंट है. इंसान एक अमीर कैपिटलिस्ट माशरे में मशीनों को इंसानों से ज़्यादा अहमियत दी जाती है कि मालिक है जो फैक्ट्री का वो रुपया कमाना चाहता है. लेकिन चाइना में ऐसा नहीं है. वो कहते हैं इंसान ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सो गिव मोर इम्पोर्टेंस टू ह्यूमन बीइंग्स. और ये है कि मैन और वुमेन इक्वल वहाँ प्रोग्रेस कर रहे हैं. ये है इनकी तरक्की का राज, अपने वसाइल पर इन्हिसार करना,
مرد و عورت کی مشترکہ کوششیں اور سارے انسانوں کو گورنمنٹ کی طرف سے فیسلٹیز کا ملنا، تو اس طرح چائنا ترقی کرتا جا رہا ہے۔ اسسٹنس سسٹم، وٹ از دا چائنیز اسسٹنس سسٹم؟ اسسٹنس سسٹم بیٹے یہ ہوتا ہے، اسسٹنس کے معنی ہیلپ ہوتا ہے۔ اسسٹنس سسٹم کیا ہے؟ اسسٹنس سسٹم یہ ہے کہ ایک مزدور ہے، اس کی جو سیلری ہے اسے گھر کا گزارا نہیں ہو رہا، ایک کسان سے اس کی سیلری سے گھر کا گزارا نہیں ہو رہا، تو اس کی کمپنی یا اس کا کمیون آگے بڑھیں گے اور وہ اس کی سیلری بڑھا دیں گے۔ انہوں نے ایک محکمہ بنایا ہوا ہے، ڈپارٹمنٹ ہے، جس کا یہ کام ہے گیس کرنا کہ لوگوں کے اخراجات کتنے ہیں اور لوگوں کی انکم کتنی ہے۔ تو جہاں کہیں بھی دیکھتے ہیں کہ کسی کے اخراجات اس کی انکم سے بڑھ رہے ہیں تو وہاں اس کی سیلری انکریز کر دی جاتی ہے، تاکہ وہ بھیک نہ مانگے، اسے اوور ٹائم کام نہ کرنا پڑے اور وہ معاشرے میں اپنے آپ کو مس فٹ نہ فیل کرے یا حسد نہ کرے کسی کا۔ The reaction of the world in early years. What was the reaction of the world soon after the independence of China in 1949? That would be the shape of the question. So the response of the world was cold one, very bleak and humiliating. تو شروع والے 20-22 سال تو دنیا نے چائنا کو مانا ہی نہیں، ایون یو این او نے نہیں چائنا کو مانا، یو این او کا ممبر تک نہیں تھا چائنا بن سکا، شروع میں بڑا مشکل بنا ممبر۔ تو یہاں کے بننے والے جو بمبو کرٹن تھا، جو چیک ہوتی ہے اس کی بانس کی چھلکے سے بنی ہوئی، اس کو لوگ نفرت کی نگاہ سے دیکھتے تھے۔ چائنا کو ایک چھوٹا سا جزیرہ سمجھا جاتا تھا اور بہت سے لوگ اسے جانتے تک بھی نہیں تھے۔ تو یہ تھا لوگوں کا رویہ، نہ یہاں کوئی آنا پسند کرتا تھا اور نہ ان سے کوئی ٹریڈ وغیرہ کرنا چاہتے تھے۔ لوگ اس کو کم ڈاؤن اپان کرتے تھے، نفرت سے دیکھتے تھے چائنا کو۔ یہ تھا دنیا کا ایٹیٹیوڈ شروع میں چائنا کے بارے میں۔ نیکسٹ ٹاپک ہے دا فائنل آنسر آف دا ویسٹ ٹو ہیومن پراسپیرٹی۔ پراسپیرٹی مینز خوشحالی۔ ویسٹ یہ یورپ اور امریکہ وغیرہ کو کہتے ہیں۔ یورپ اور امریکہ وغیرہ کے پاس انسانی ترقی کا آخری آنسر کیا ہے؟ تو ان کا آخری آنسر ہے جی ڈی پی۔ گراس ڈومیسٹک پروڈکٹ، اور جس سے ناپتے ہیں کہ ایک آدمی کتنا کماتا ہے کسی کنٹری میں اور پھر دوسرے میں کتنا کماتا ہے، پھر اس سے اندازہ لگاتے ہیں کہ کون سا کنٹری زیادہ خوشحال ہے۔ تو وہ جی ڈی پی سے اندازہ لگاتے ہیں ویسٹ والے، لیکن چائنا نے اس فارمولے کو رد کر دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہیومن ہیپینس از مور امپورٹنٹ دین جی ڈی پی۔ جی ڈی پی سے زیادہ ضروری ہے کہ انسان خوشحال ہوں، ایکویلٹی ہو، اپرچونٹیز ایکول ہوں، سو دیٹ دیر کین ایگزسٹ نو پریجوڈس اینڈ no jealousy for one another, only then the societies can flourish۔ تو جب ایکول اپرچونیٹیز ملیں گی، جی ڈی پی سے زیادہ اہمیت انسانوں کو دی جائے گی، تو پھر وہ معاشرہ ترقی کرے گا۔ سو یہ تھا بیٹے ہمارا آج کا لیکچر، یہ ڈسکشن آج کی، اور اس کے ساتھ ہی یہ چیپٹر اینڈ ہو جاتا ہے، چائناز وے ٹو پروگریس۔ انشاءاللہ سون وی ول بی بیک ود the answer to questions of chapter number 9۔ That's all for today۔ اللہ حافظ۔